खैरियत से होंगे। तो मैं भी आपकी दुआ से बिल्कुल ठीक-ठाक खैर खैरियत से हूँ। तो आज मैं किस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ, बहुत वो दिल को हिला देने वाले टॉपिक है। आपके पाँव के तले से ज़मीन खिसक जाएगी जब आप सुनेंगे कि कैसा य वाक़या हुआ है या किस किस कदर ये वाक़या हुआ है, कैसे हुआ है। तो मैं आपको बताने वाली हूँ जो मैंने आज खबरों में वाक़या सुना है। एक 7 दिन की बच्ची थी, मासूम फूल जैसी बच्ची थी, पहली उनकी औलाद थी। उस जोड़े की पहली औलाद थी जो कि उन्होंने उसके शौहर ने अपने हाथों से बच्ची को मार दिया। मारा किस लिए था कि जी बेटा नहीं हुआ, बेटी पैदा हुई है, बेटा नहीं हुआ। तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जो इस तरीके का बंदा होगा, जो बाप होगा, वो बाप कहलाने के काबिल नहीं होगा, वो तो एक लानती इंसान होगा। उसको दुनिया की भी लानत है और खुदा की तरफ से भी लानत होगी, जो इस कदर इंसान होगा, बाप कहलाने के काबिल नहीं है। तो जब मैंने खबरें देखी हैं, तो यकीन माने मेरे ज़मीन के नीचे से ज़मीन ही निकल गई, पाँव के तले से ज़मीन निकल गई, खिसक गई कि ऐसा वाक़या, ऐसा अजीब वाक़या। लोगों की 10-10 बेटियाँ होती हैं, 8-8 होती हैं, 4-4 बेटियाँ होती हैं, 5-5। लोगों ने इस तरह नहीं कभी किया, ऐसा वाक़या कभी नहीं किसी के साथ किया। कभी नहीं ऐसा वाक़या सुना जो कि फर्स्ट टाइम मैंने वाक़या सुना है कि बेटी को बाप ने 7 दिन की बेटी को गोलियों से छनी-छनी कर दिया है, मार-मार गोलियाँ उसको मार दिया है। अगर आपको बेटी नहीं चाहिए थी, तो आप किसी और को दे देते, ज़रूरतमंद को दे देते, जिसकी औलाद नहीं है उसको दे देते। लोग कहते हैं अल्लाह ताला हमें औलाद नहीं है, हमें बेटी ही दे दे। लोगों के घर में बेटी भी नहीं होती, किसी के घर में बेटा नहीं होता, किसी के घर में बेटी नहीं होती, तो लोग बेटियों को तरसते हैं, ठीक है? तो इस कदर नहीं बेटियों को, जो वाक़या मैंने देखा है, सुना है, कभी भी अल्लाह ना करे किसी के साथ इस तरीके का वाक़या कभी भी पेश आए, अल्लाह ना करे। तो बेटियाँ इस कदर अल्लाह ताला की नेमत होती हैं जो कि दुनिया में कोई नहीं बयान कर सकता। बेटियाँ अल्लाह ताला की नेमत होती हैं। तो हम भी किसी की बेटी हैं और हमारी भी 2 बेटियाँ हैं, तो हम अपनी बेटियों को कभी बाहर नहीं निकलने देते, बोलते बाहर नहीं निकला करो, इधर नहीं जाया करो, उधर नहीं जाया करो। बेटियाँ क्या होती हैं? माँ-बाप का ख़ज़ाना होती हैं। तो असल ख़ज़ाना हमारा बेटियाँ ही होती हैं जिनको हम सँभाल के रखते हैं। बेटे तो इधर-उधर भाग दौड़ के पल जाते हैं, लेकिन बेटियों को बहुत हिफ़ाज़त से रखना पड़ता है। इनकी बहुत जो है ना देखभाल करनी पड़ती है। तो वो उसको ज़रा भी शर्म नहीं आई, उसको ज़रा भी कदर नहीं हुई कि मुझे पहली औलाद खुदा ने बेटी दी है, तो मुझे अल्लाह ताला की तरफ से नेमत है, तो मैं इसकी कदर करूँ, इसकी इज़्ज़त करूँ। उसने अपनी बेटी को ही मार डाला है और उस माँ का भी नहीं सोचा, जिस माँ ने 9 माह अपने पेट में रखा है। और औरत जब बच्चा पैदा करती है, तो माँ को ही पता होता है किस हाल में पैदा करती है और किस हाल में 9 माह पेट में रखती है, तो माँ को ही पता होता है, बाप को तो नहीं पता होता। बाप को तो यही पता है मेरे 4 बच्चे हैं या 5 बच्चे, 6 बच्चे हैं। बाप को नहीं पता होता कि बच्चे कैसे पैदा होते हैं या कैसे होते हैं। बच्चे बहुत मुश्किल से पैदा होते हैं और माँ को पता होता है। और उस माँ का हाल देखें, जिस माँ के सामने उसने इस कदर मारा होगा, जहाँ उसको उस जो खबर सुनी होगी कि मेरे बच्ची को मार दिया है, तो वो कितना रोई है, इतना रोई है, इतना रोई है कि उसके दुःख का कोई बयान नहीं कर सकता। माँ के दुःख का कोई बयान नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला उसको अपनी हिफ़ाज़त में रखे और उसे तसल्ली दे। मेरी तरफ़ से तो यही दुआ है कि अल्लाह ताला उस माँ को तसल्ली दे और ऐसे भेड़िया बाप को सख़्त से सख़्त सज़ा होनी चाहिए, जो इस कदर अपनी बेटियों को समझते हैं कि बेटियाँ जो हैं वो जो बोझ बन गई हैं।
ہمارے پہ بوجھ ہے۔ تو اس کے ذہن میں پتہ نہیں کیا آیا، کیا کیوں آیا۔ بیٹیاں کوئی بوجھ نہیں ہوتی ہیں، بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں۔ تو بیٹیاں اصل خزانہ ہوتی ہیں، جو ماں باپ کا خزانہ ہوتا ہے وہ بیٹیاں ہی ہوتی ہیں، جن کو ہم سنبھال کے رکھتے ہیں اور ان کی بہت دیکھ بھال کرتے ہیں جب تک ان کی شادی نہیں ہوتی۔ تو میری بھی ماں تھی، اور میری ماں جب بیمار تھی تو بہت بیمار تھی، اور میں اپنے گھر سے صبح صبح کے ٹائم آ جاتی تھی اور اپنی ماں کے پاس سارا دن رہتی تھی، اور میں یہی کہتی تھی کہ میری ماں بیمار ہے، اور میری ماں کی میری آنکھوں کے سامنے جو ہو، وہ میرے سامنے آنکھوں کے سامنے ہو، یہ نہ ہو میں کہ دور ہوں تو میری ماں کو کچھ ہو جائے تو میں کیا کروں گی۔ تو جب میری ماں کو جینا ہاسپٹل لے کے گئے ہیں تو وہاں پہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو جب میں نے سنا کہ میری امی فوت ہو گئی ہے تو یقین مانی میری تو جان ہی نکل گئی تھی کہ میری ماں کو اس قدر اتنی بیمار رہی ہے، 7-8 دن بیمار رہی تھی، اور بیمار ہونے کے بعد امی میری فوت ہو گئی ہے۔ تو کتنا میری امی نے دکھ اٹھایا، کتنی تکلیف اٹھائی، اور تکلیف اٹھانے کے بعد میری امی فوت ہو گئی۔ تو جب اپنی ساسو ماں کو دیکھتی ہوں تو مجھے اپنی امی یاد آ جاتی ہے، جب میری ساسو ماں اتنی بیمار ہے۔ تو میں نے آپ لوگوں سے کئی بار شیئر کیا کہ میری ساسو ماں بہت بیمار ہے۔ میں آپ لوگوں کو یہ کہتی ہوں کہ آپ لوگ میری ساسو ماں کے لیے دعا کریں۔ میری ساسو ماں کو کینسر ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے شفا دے۔ آپ تو اتنی بیمار ہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے کھانا بھی نہیں کھا سکتی۔ تو میں جب بھی جاتی ہوں تو میں اس کے سامنے کبھی روئی تو ہی نہیں، میں کبھی اپنا دکھ اظہار نہیں کیا، میں چپ کر جاتی، پریشان ہو جاتی، چپ کر جاتی ہوں جب اس کو دیکھتی ہوں۔ تو گھر میں آ کر میں دعا کرتی ہوں اپنی ساس ماں کے لیے کہ دیکھو وہ بھی میری ماں ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو کچھ نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے، تندرستی سے دے۔ ہم نے بہت دعائیں کروائی ہیں اور خود بھی بہت دعائیں کی ہیں۔ تو یہ خدا کی مرضی ہے، شفا جب خدا کی مرضی ہوئی شفا دینے کا، خدا کے پاس قوت ہے، شفا دے گا لازمی۔ تو پہلے تو چل نہیں تھی سکتی، اب وہ کھانا بھی نہیں کھا سکتی، اور بات بھی کرتی بہت کم کرتی، بات بہت کم سے کم بات کرتی ہے۔ تو آپ لوگ میری ساسو ماں کے لیے دعا کرنا۔ اب میرا سسر نہیں ہے، میرا ماں باپ نہیں ہے، بس میری ساسو ماں ہی ہیں۔ تو آپ لوگ میری ساسو ماں کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کرنا، اور میں آپ سے یہی، تو آج کا میرا یہی چھوٹا سا میسیج تھا جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے۔ تو آپ لوگ لازمی اس بات کو غور سے، اس بات کا کیا آپ کا رائے ہوگی کہ اس لعنتی انسان کو سزا ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ میں تو کہوں گی کہ اس لعنتی انسان کو لازمی سزا ہونی چاہیے، سزائے موت ہونی چاہیے، جو اس قدر اپنی بیٹیوں کو برا بھلا کہتے ہیں یا بیٹیوں کے بارے میں سوچتے ہیں، جو اس نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا ہے، جو اس نے کیا ہے، اللہ تعالیٰ کبھی کسی بیٹی کے ساتھ نہ ہو، اور کوئی باپ اس قدر اپنی بیٹی کے ساتھ نہ کرے۔ تو اس کو زیادہ سے زیادہ سزا ہونی چاہیے تاکہ کوئی اور باپ ایسی جرات نہ کرے۔ تو آج میرا یہی چھوٹا سا میسیج تھا۔ تو